नदी में चल रहे हैं, मां जिसमें मैं सुन रहे हैं, वहां गुमराह की ताकतें सब मौजूद हैं, वो जज्बात सब मौजूद हैं जो गुमराह की तरफ ले जाते हैं, मगर इन सब जज्बात के होते हुए फिर भी वो जज्बात मौजूद नहीं होते, फिर भी वो मंजिल तहारत पर पाने रहते हैं, ये उनका तुम्हारे हिस्मत का दर्जा है। और हकीकत में इसकी रूह है रब्त नफ्स, यानी जो जज्बात नफ्स में बह जाएगा, कायदा नफ्स की हवा में उड़ जाएगा, उसके मायने है कि वो अपने नफ्स का ताबे हो गया, और जो अपने नफ्स का मालिक होगा वो नफ्स के तकाजों के पीछे नहीं चलेगा, बल्कि अपने नफ्स के तकाजों को अपने इरादे का महकूम रखेगा। इसीलिए वो के जो कायदे नफ्स के तकाजों पर अमल करते हैं, उदय खालिद ने कहा कि मन तकाजा इलाहा हु हवा, उन्होंने अपना खुदा अपने काहे के नफ्स को बना दिया है कि जो काहे के नफ्स हुई उस पर बेदहाटा फिर अमल किया, उससे बाहर रहने की उनमें उम्मत इरादे का आदमी देती, और वो बलन वो हैं जिनके जो हकीकत में नफ्स के तमाम तकाजों को वो मखलूक करके और ज्यादा हिम्मत पर कायम बरकरार रहते हैं। यही वो जिहाद नफ्स है जिसे पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा मजमे सहाबा में फरमाया है कि रजातु मिन जिहाद अकबर वालेकुम बिल जिहाद अकबर, ये तो तुम छोटे जिहाद से वापस हुए हो, तुम्हें बड़ा जिहाद जो जिहाद अकबर है वो करना है। तो कुछ लोग तो समझे कि कोई और मारेगा दुश्मनों के मुकाबले में पेट होगा, तो पूछा गया कि उमर जिहाद अकबर वो सबसे बड़ा जिहाद क्या है, वो जिहाद अकबर के मुकाबले में जिहाद अकबर कौन चीज है, तो हजरत ने फरमाया कि जाने का जिहाद बिन्नत, वो खुद अपने नफ्स के मुकाबले में जिहाद है, ये भी बड़ी मंजिल है। अब दुनिया वाले उसी को समझते हैं जो तलवार ले के मुकाबला हो, और ये जो खामोश मुकाबला है इसमें कितना सब सब राजमा मरहला इंसान के सामने होता है, उसे दुनिया वाले उसका ऐसा नहीं रखते। दुनिया वाले हजरत अमीर मोमिनीन अली आलि वलाह सलाम, मैं तो वहां लल्लाई कह के कहूंगा कि सिर्फ एक बहुत सूरमा पहलवान की हैसियत से जाते हैं, वो समझते हैं कि बस आपकी कमाली मंजिल यही है, मगर उसी को कहते हैं कि वफादारी थी, क्योंकि आज मौजूद हिम्मत के साथ साथ उसके तहत में जिस चीज का मुस्तकिल बयान आज है वो वफा है। तो दुनिया की वफा वही समझती है जो बदर में थी, जो उहद में थी, जो खंदक में थी, जो खैबर में थी, वो लोग समझते हैं कि वो वफा का इनकी मुरक्का है, मगर हकीकत में वो किस में वफा थी, जो वफा बाप के तना तुझसे थी, वरना इनकी वफा पूरी जिंदगी थी, जिंदगी का जो भी मुरक्का है वो हकीकत वफादारी की तस्वीर है। ये और बात है कि कत्ल उसकी अलग हो, सूरत उसकी अलग हो, अब अरे जानता है तीनों ने आंख खोली पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जेरे दाया है तरबियत, यानी जनाबे अबू तालिब की और औलाद थी उसकी परवरिश खुद जनाबे अबू तालिब थी, लेकिन हजरत अली ने भी तालिब अलैहिस सलाम इनकी तरबियत बड़ा है रात पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद
اكبر منه ايه کا بھائی محمد خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا تعلق تھا اسے اپنے انتہائی نقطۂ فصاحت بلاغت پر جو کلام ہے نہج البلاغہ میں حضرت نے خود چند لفظوں میں جو عورت کے اشتہارات پر مبنی ہیں عجیب انداز میں پیش فرمایا کہ خود تو اکثر میں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر وقت پیچھے پیچھے یوں رہتا تھا جیسے ناقے کا بچہ اس کے پیچھے پیچھے رہتا ہے اس طرح تو ہر وقت کے ساتھ کا یہ دھیان فرمایا اور اس کے ساتھ اس وقت کا اپنا مشاہدہ اور اس سے اس وقت فرماتے کہ کون ہے میرا ساتھ دے اور
क्या क्या होता रहा है दुनिया तारीफ
के
तैयार हो गए, सब अपने अपने घर के हो गए। हालांकि दुनिया की जबरदस्त हुकूमतों के लिए इस वक्त बहालियात का मसला मनसूबों का मोहताज होता है, मगर वहां ये बहालियात का मनसूबा कोई मनसूबे ही नहीं रहा, बल्कि बस आए और हमने पहले अपने मकानात में शरीक कर लिया और उसके बाद थोड़े रस्ते में सबके मकानात बन गए, कई कई मस्जिदें बन गई, मस्जिद सभा भी और मस्जिद मदीना मस्जिद नबवी जो कहलाती है वो भी कई कई मस्जिदें और मस्जिद बनी, तालीम भी थी और कई मस्जिदें थी जिनका नाम तारीख में है, तो कई कई मस्जिदें बन गई। तारीखी काम इतने हो गए, वो नेकी जो इंतहाई अजमत रखती थी है जी कि उसकी तालीम को खबर होते थे, उसकी शादी इतनी साल हो गई, ये सब तामीरी काम हो रहे हैं, जैसे इनका कोई फरीद मुखालिफ ही जिसके लौना है। अब एक साल के बाद दूसरे साल इज्जत चाहेगा जल्द बदल होती है, तो दुनिया आज उसको ग्रेट करते हैं जो कि इस्लाम दलवार से फैल रहा है, जिसके जवाब में कहता हूं कि अगर इस्लाम दलवार से फैलता है तो वो तलवार कहां से आई जिससे इस्लाम फैला है, इसलिए कि वो यकीन जिससे पैगाम हक पहुंचाने को उस कबीले के लोग मुनरिक हो गए, उसके पास मददगार कहां थे कि वो उनको लेके तलवार हाथ में लेगा, उस ताकत का हासिल होना जिसको लेके तलवार उठाई, वो तो फिर तलवार का पाबंद न था, तलवार का नतीजा न था। इसी से समझना चाहिए कि इस मैदान में शमशीर फौलादी के अलावा भी कोई तलवार है, और वो तलवार वक्तानियत की तलवार है, वो तलवार अखलाक की तलवार है, और मैं कहता हूं इस तलवार से इसका असल मकसद पूरा भी नहीं होता था, इसलिए तो ये तलवार तो आदमी का खातिमा कर देती है, इससे मजदूरी अपनी इधर का क्या होगा। इन्हें तो वो तलवार चाहिए थी कि काफिर वजूद में रहे मगर कुफर कट जाए, वो अफगानियत की तलवार थी, और भले मुकदम हमला ये मौजूद लिहाज से मुतालिक है मगर इतना मौजूद नहीं है। मैं कहता हूं याद रखिए कि तलवार मोमिन नहीं बना सकती, मुनाफिक बना सकती है, तो इनका मजबूल है तलवार हो ही नहीं सकती, इन्हें तो मोमिन बनाना है मुनाफिक बनाना नहीं, तलवार तो मजबूरन यानी लड़े नहीं लड़ना हो, और वो बदल की सूरत हाथ से जाहिर है कि एक बार के बाद अगर तैयारी जब की होती तो जब जब हुई तो वो सामान सामने आना चाहिए था, मगर ये जरूर वो पहली लड़ाई जो हुई है तो 313 सिपाही और 313 में सिर्फ 13 आदत तलवार है, यानी बस इकाइयां मुसल्ला है और सैकड़े जितने हमारे मुसल्ला, तो नेते का क्या होता है किसी के हाथ में लकड़ी है किसी के हाथ में दरअसल में हुरमा की जात है, इस शान से लड़ाई हुई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ की मजलिसें जो इस वक्त है वो 313 से बहुत ज्यादा होती है, मगर सिर्फ तादाद की वजह से क्या फौज हो जाती है, वो तो जब हो गए इसलिए फौज इस्लाम कह लीजिए, वरना दारो सामान के लिहाज से वो जमात है वो फौज तो नहीं है। तो इस तरह पहली लड़ाई होती है, मगर अब उसी लड़ाई में क्या किया जाए,
गया, इसलिए कि अब मैदान बदल गया, अब मैदान खामोशी वाला नहीं रहा, अब मैदान जिहाद का इत्तेहाद का हो गया। लिहाजा अब इनकी वफादारी की मंजिल है कि जनाबे हमजा का किरदार इकल्ला रह जाता है, इनका किरदार दोहरा हो जाता है। मैदान बदल में जब तीन कुदरत के सूरमा आए तो एक को का मुकाबला उबैदा इब्ने हारिस इब्ने अब्दुल मुत्तलिब से हुआ, एक का मुकाबला जनाबे हमजा से हुआ और एक का मुकाबला हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम से हुआ। और पैगंबर ने भी नहीं कहा कि तुम तो अभी किसी मैदान में लड़े नहीं हो, इसके मानिए कि उनके लिए भी इनकी शजाअत मोहताज से तजुर्बा नहीं थी। अब हमजा ने अपने पर इसको तहस नहस किया, इन्होंने अपने मुकाबिल को तहस नहस किया, जनाबे उबैदा उन्होंने जख्मी तो किया मगर वो जख्मकारी नहीं था, ये खुद ऐसे जख्मी हो गए कि बदर के बाद शहीद हुए। तो अब उनका पर जो था वो जिंदा खड़ा रहा, तो अब हजरत अली ने विचारे अपने मुकाबिल से बराबर साबित कर चुके थे, लिहाजा उन्होंने जो उसका उनका मध्य मुकाबिल था उसे भी तहे तेज किया। तो यही मैंने कहा था कि जिंदा भी हम जिंदारी पहला रह गया, इनका किरदार दोहरा हो गया, अब इनकी वफादारी के लिए अब दुनिया इसी को वफादारी समझ रही है। मगर नहीं, ये भी समझ ये जानते हैं कि मेरी हकीकी वफादारी फकत इस तलवार में नहीं है, इसलिए इन्होंने इसी इतिहास के दरमियान में एक नमूना दिखा दिया जिसे मौलाना रूम ने अपनी मसनवी में लागू फरमा दिया। उन्होंने वो तलवार वाले मुकाबले को तो लागू नहीं करते मगर ये किरदार का नमूना ने उसके साथ शरीक हो गया और तो अब है उसके मारिफत वाली मसनवी का भी जुर्म कर गया। इसके जब उस सूरमा के मुकाबले में है जो एक हजार के मुकाबले का था गंजे अंदर का, तो जब उसको मरूम किया और उसके सीने पर बैठे उसका सर जुदा करने को, तो दुनिया ने तो ये देखा था इसकी दुनिया ने कि इतने बड़े पहलवान के सीने पर बैठे हुए वो समझी कि ये इंतहाई इसकी शजाअत है। मगर फिर हैरत हो गई हजरत का दूर से कि ये उसके सीने पर से उतर गए, टहलने लगे। थोड़ी देर के बाद फिर आए और उसका सर बदल दिया। बाद में लोगों ने हैरत से पूछा कि ये क्या बात है, ये आप उसके सीने पर फिर आगे सर जुदा करें, लेकिन फिर आप टहलने लगे। आपने मैं हाँ वो तुम्हें इतनी दूर से दिखाई नहीं दे सकता था कि जब मैं उसके सीने पर था हाँ तो उसने नफरत की वजह से हजरत की वजह से लुआन जहन मेरे मुंह पर फेर दिया, यानी तो किया मेरे को, तो उस पर मुझे गुस्सा आ गया। अब अगर मैं सर कदम करता तो वो अपने नफ्स की राह में होता, उसमें वो लीलाहियत न होती, लिहाजा मैं सीने पर थे उतर गया। जब वो मेरा गुस्सा बना कम हो गया, जब गुस्सा और ठंडा हो गया, हम तबीयत तबीयत की हो गई, तब मैंने उसे उसके सर को जुदा किया ताकि नफरत बाकी नफरत से न हो बल्कि खुदा की खातिर हो। अब मैं कहता हूं कि ये अल्लाह ही फैसला कर सकता है कि वो वफादारी बनी थी जो सर को कलम करके थी या ये वफादारी बनी थी जो सीने पर से उतर के थी। तो एक ही वक्त ने दिखा दिया
خاطر سے میں تلوار چلاتا تھا اسی کی خاطر سے ہمیشہ تلوار روکتا ہوں جس کے لیے وہ لحاظ کرتا ہوں اس کے لیے اسی کے لیے یہ لحاظ خاموشی کرتا ہوں اور وہ وفاداری کا ایک انداز تھا جو زمانے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور اسی ایسے وفاداری کا استقاضا ہے جو مدتوں میں تلوار کو نیام میں رکھے ہے اسی وفاداری کا تقاضا ہے جو خاموشی میں ہے اسی وفاداری کا تقاضا ہے جو اسی ملت کا ارادہ سے سمنے نہ پائے اسی وفاداری کا تقاضا ہے کہ اجتماع ملت میں رکھنا نہ پڑنے پائے اسی وفاداری کا تقاضا ہے کہ مسلمانوں میں باہمی میں کوئی جلن نہ ہو اسی وفاداری کا تقاضا ہے کہ مسلمانوں کے اندر خانہ جنگی نہ ہو اسی وفاداری کا تقاضا ہے اتحاد بین المسلمین کا قائم رکھنا بلا کہ اگر پورے اتحاد بین المسلمین کو خطرہ پہنچاتا ہے تو نہ وہ خدا کا وفادار ہے نہ وہ رسول کا وفادار ہے نہ وہ علی کا وفادار ہے کہ جیسے
औसत नाम लिया जाए तो जहन में तफावत जरूर आएगी। नौटियरवां नाम सुनने में आए तो अदालत जहन में जरूर आएगी, यानी वो लगाव सिफत को मौसूम से पैदा हो गया है कि उसका नाम ले तो सिफत की तरह जहन जाएगा। बताए माँ के अल्लाह अरबाब नजर है अरबाब मैम है कि हुजूर मौसूते जहन का जाना सिफत की तरह इसकी हिसाब तो आ गई, लेकिन वहां ये नहीं है कि सिफत से मौसू की तरह जहन जाए। नौशेरवा कहूं तो अदालत समझ में आएगी, मगर जब अदालत कहूं तो नौशेरवा जहन में आ जाए ऐसा नहीं, आतंक कहूं तो सहावत समझ में आएगी, लेकिन जब सहावत का नाम तो आतंक जहन में आए ये बात नहीं है। सिफत के लगाव को मौसूक से ये दर्जा नहीं है, लेकिन अब मैं क्या करूं कि कुछ सिफतें ऐसी हैं कि मैं सिफत का नाम लू तो फौरन जहन मौसूक की तरफ जाएगा। मैं यही किसी तस्करे में खैबर का नाम लू तो इधर खैबर कहूं और उधर अली अपने तमाम कारनामों के साथ मेरे सामने आ जाएंगे, यानी जब तिब्बत का हूं तो तिब्बत से मौसू की तरह हो, यहां तिब्बत भी नहीं एक दूसरी गांठ, यानी खैबर तो कोई तिब्बत नहीं है पते खैबर तिब्बत है, अरे खैबर से पता मगर इधर खैबर का हूं और वह फाके है खैबर जहन में आए और फाके है खैबर जहन में आया तो गुजरात जहन में आ जाए, जो फाके है खैबर से तो ये लगाव और सिफत का मौजूद ये आतंक और बगावत में नहीं है, ये नौशेरवां और अदालत में नहीं है। भाई यही मंजिल है जहां मैंने कहा कि खुद अपने मौला मेरे नौमनी मिले हिम्मत में अर्ज करूंगा कि मौला बेशक बहुत से और ताकू हैं कि इधर मैं वक्त हूं वो जहन आपकी तरफ जाएगा, फाते खैबर कहूं तो जहन जाएगा, दाजारे नमा कहूं तो जहन जाएगा और हुजूरे वाला मुश्किल कुशा कहूं तो जहन जाएगा, लेकिन या मेरे मोमिनी जब वफा कहूं तो बावजूद है कि तारीख की रोशनी में पूरी जिंदगी आपकी वफा है, मगर मैं क्या करूं कि वफा की लफ्ज से या वफादार की लफ्ज से जहन आपकी तरफ नहीं जाता है, वो आपकी का पसंद है। अबुल फजल अब्बास उसकी तरफ जहन जाता है और ये सिर्फ वफादार की लफ्ज में मेरा मौजूद इस वक्त मैंने पहले ही कह दिया वो भाई, लेकिन हकीकत यह है कि दूसरी लफ्ज भी अमीरुल मोमिनीन रहते नाम है किस शान से अलंगारी की और अरब की तारीख में जब से जंग का आवाज हुआ तब से अलंगार का कसर हुए और खुद इस्लाम में जनाब जाफर भी अलंगार है, जाफर तैयार बड़ी शान से उन्होंने भी अलंगारी और अमीर भी होंगे क्या कहना उनकी अलमदारी, ये खदीज राय पूरी अलम से मुतालिक आपकी शान में पैगंबर ने इरशाद फरमा दी
اور اس نئی نیند کی علمداری کو کہ پیغمبر نے فرمایا کہ یہ دنیا ہی میں میرا علمدار نہیں ہے بلکہ قیامت میں بھی ہے میرا علمدار ہے انت عامل الوائی یوم القیامہ تم قیامت کے دن بھی میرے علمدار ہو تو یہ شان کا علمدار مگر کیا کروں کہ جب لفظ علمدار کا لجاور کی طرف ذہن جاتا ہے نہ کسی اور علمدار کی طرف ذہن جاتا ہے اس لفظ کو سنتے ہی عباس کی طرف تو اب جس طرح علمداری کا ان کی ذات سے تعلق ہو گیا ویسے ہی وفاداری کا ان کی ذات سے ایسا لگاؤ ہے کہ جب وفادار کہوں جب لفظ وفا کہوں تو ذہن میں عباس با وفا ہے تو ان کی وفا کیا ہے کیا یہ وفا فقط ہوئی ہے جو میدان جنگ میں تھی دنیا نے جیسے عباس کو اسی وقت پہچانا ہے جب یہ میدان میں گئے مگر میرے نزدیک ان کی وفا کا کارنامہ وہ نہیں ہے جو میدان میں ان کی وفا کا کارنامہ کب سے شروع ہوتا ہے اب وہ تو جب سے پیدا ہوئے کہتے ہیں علی اس وقت سے وفادار رسول کے ویسے یہ عباس اس وقت سے وفادار ہوتا ہے پوری عمر گزری وفاداری مگر جہاں سے واقعات مجھے تاریخ نے بتائے وہاں سے اب دوسری محرم کربلا میں ورود کربلا میں پہنچنا اور فوج دشمن کا سد رہا ہونا کہ ہم نئے پردے میں برباد نہیں ہونے دیں گے یہاں اہل مراٹھی نے تو نظر کیا ہے جناب عباس کا نام کچھ لوگ سمجھنے ہوں گے اسی کا تذکرہ کروں کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں لام لینے دیجیے مگر اسے میں جناب عباس کی جان کے خلاف سمجھتا ہوں کہ یہ اپنی طرف سے تبادلہ ہے کہ ہمیں لام لینے دیجیے میں کیا کروں تاریخ میں مجھے جو ملتا ہے وہ میں عرض کرتا ہوں کہ جب وہ سچے راہ ہوئے ارے اب ابو الفضل عباس کا کیا ذکر ابھی بھی انہیں مظاہر میں نہیں کہا ہمیں لوگ مسلم نے اور سجا نے نہیں کہا ہمیں لوگ زبیر صاحب بغیر احمد علی نے نہیں کہا ہمیں لوگ نہیں سب آتے ساتھ اصحاب اٹھائے کے ان کی شان کے خلاف میں سے سمجھ رہا ہوں تو بھلا ابھی فضل عباس کی شان کے لائق کہاں سمجھوں گا کہ یہ تقاضا کریں کہ ہمیں لو لینے دیجیے نہیں جناب زہیر کیونکہ ابھی یہاں کے رضاعت سے پورے واقف نہیں ہے یہ دوسری جماعت کے آدمی تھے یہ تو راہ کوفہ میں آ کے شامل ہوئے تو ابھی یہ اتنا مصلحت امام پر عبور نہیں رکھتے تو بے شک اس سے بہادری اس کی نمایاں ہے کہ جناب زہیر نے عرض کیا زہیر نقین نے عرض کیا کہ مولا ابھی یہ ایک ہزار ہے تو یہ بہادری اس نے انہیں ایک ہزار سے بھی ادھک کچھ نہیں ہے ابھی یہ ایک ہزار ہے ہمیں ان سے نپٹ لینے دیجیے ورنہ اتنے آ جائیں گے کہ اس کے مقابلہ ناممکن ہو جائے گا یہ جناب زہیر نے کہا ورنہ جو خاص ان کے اصحاب ہیں ان کو تو اس سے مطلب ہی نہیں کہ ایک ہزار ہے یا دس لاکھ ہو جائیں گے
تو تو فرض کے ادا کرنے تھے مطلب ان کو ٹاٹا کے بوجھ کا کمال کرنا ضروری ہے کیونکہ جناب زبیر نے بیل نے کہا کہ ہم کو ان سے لو لے لیں اور ابو الفضل العباس باوجود خون کے تمام تلاشوں کے ان کی تو نگاہ مولا کے لبوں پر جم گئے کہ زہیر کے جواب میں مولا کیا فرماتے ہیں تو جو جواب دیا وہ مجھے معلوم ہے تاریخ نے پہنچایا ہے مجھ سے کمان داری کے ساتھ کہ زہیر نے جب یہ کہا تو مولا نے یہ جملہ فرمایا کہ ما کنت لأبداهم بالقتال ابھی عربی کا حضرات سمجھ سکتے ہیں فرما سکتے تھے تو ایک امن کا اظہار ہوتا کہ میں جنگ میں پہل نہیں کروں گا مگر ماں کن تو لے ابدا بل کے ساتھ میں ایسا نہیں ہوں میں اس کے لیے نہیں ہوں کہ جنگ میں پہل کروں اس ترکیب کے معنی یہ ہے کہ میری شان یہ نہیں یعنی جنگ میں پہل کرنا میرے منصب کے خلاف ہے خالق کے لیے ضمانت کا میں محافظ ہوں اس کے خلاف ہے ماں تم تو لے ابدا ہوں جو پتا میرے لیے یہ شان میرے لیے نہیں ہے میں اس طرح کا نہیں ہوں کہ جنگ میں ابتدا کروں اس کے لیے میں قرآن خالق کے لیے یہ الفاظ ہے قرآن میں ماں کان اللہ ہو لے اپنے ہوں اللہ ایسا نہیں ہے کہ ظلم کرے یعنی جو چیز کسی کی شان کے خلاف ہو وہاں یہ ترکیب صرف ہوتی ہے ماں کان اللہ ہو لے اپنے ہوں اللہ اس شان کا نہیں ہے کہ وہ ظلم کرے وہی ترکیب ہے اسے کے جملے کی کہ ماں تم سے لے اپنا ہوں میں ایسا نہیں ہوں میری شان یہ نہیں ہے کہ میں جنگ میں ابتدا کروں یہ اصول ہے اسلام کا جس کا حضرت نے اس وقت اعلان کیا اپنی شان کہہ کے اور میں کہتا ہوں کہ یہ ایک اصول کا اسلام کا کہ جنگ میں ابتدا نہ کرو یہ ان ستارے جنگ کے لیے کافی ہے دنیا میں قیام امن کے لیے کہ ایک اصول اسلام کا قائم کافی ہے بس صدقے دل سے ہر ایک طے کر لے کہ ہم جنگ میں پہل نہیں کریں گے تو جنگ ہو ہی نہیں سکتی یہ صرف مصلحتن اعلان کر دینا کام نہیں دیتا نہیں واقعی دل سے ہر ایک طے کر لے کہ ہم جنگ میں پہل نہیں کریں گے تو ناممکن ہے کہ بل جنگ ہو تو ایک صاف فرماتے ہیں کہ میں جنگ میں میری شان نہیں کہ میں جنگ میں بحر کروں بس اب عباس نے یہ اصول گرا میں باندھ دیا کہ جب تک کہ جنگ میں ابتدا نہ ہو تب تک تو جنگ کا تقاضا غلط ہے امام سے اس لیے کہ اپنی شان کے خلاف انہیں کوئی بات تھوڑی کرنا انہوں نے کہہ دیا کہ میری شان یہ نہیں ہے کہ میں جنگ میں ابتدا کروں تو اب معاملہ کیا تھا معاملہ یہ تھا کہ نہر پر خیمے برپا ہو رہے تھے یہ نہر پر خیمے ہٹائے کو جا رہے تھے یہی بندی کہ آپ کی تمیز تھی پانی بند کرنا نہ ہوتا تو نہر کے خیمے ہٹائے نہ جاتے یہی بندش آپ کا سامان تھا تو اب ساتویں سے پانی بند ہو گیا اب عباس ایک دفعہ بھی نہیں کہتے کہ مولا اجازت دیجیے ہم لو سے پانی لے لیں کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ اگر پانی پر لونا ہوتا تو اس دن خیمے کو ہٹائے جاتے
Oh,
फरमाते हैं देखो भाई क्या कर रहे मिर्जा एक जाके कहा कि ईमान का ना है बात कोई और नहीं है लेकिन नमाज असर के बाद एक अमूद खेमा से तकिया करके बैठ गए हैं और जरा आंख लग गई है बस मैंने भाई का भाई भाई आंख खोलिए हमला हो गया अब मौला ने आंख खोली तो जवान पता हिलना ले जाए और सफाई तारीख पर तो लड़ने आती है लड़ो
نہیں آتا تاریخ لکھتی ہے کہ انہوں نے آگے کہا کہ مولا حملہ ہو گیا. اب لگتے تو یہی ہے کہ حملہ ہو گیا, مگر یہ کیا بتلانے آئے ہیں کہ حملہ ہو گیا؟ ارے بتلانے آئے تھے, کوئی دیر نہیں آئے. اور پھر بتلانے کا حال کیا, جہاں باتیں بھائی مان میں یہی ہو رہی ہیں. میں کہتا ہوں کہ وہ لڑنے کا خصوص ہے کہ دفعہ کامل کو نہیں آتا. یہ بتلانے نہیں ہے. اس دن جو اعلان کیا تھا اس رسول کا حوالہ دے کے گویا تقاضا کرنے آئے ہیں. آپ نے یہی تو فرمایا تھا کہ میں دل میں سرا نہیں کرنا چاہتا, میری شان کے خلاف ہے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں مولا حملہ ہو گیا, یعنی حملوں کو انتظار نہیں ہے. ماشاء اللہ جو جنگ کے لیے بیٹا ہو,
バッキーはパパなんだ。え、アッパス、こういうマッキータパスかマジックマトリケ、あれもとメラバイエ。
قرار داد ہویا تھا چنانچہ دو ذمہ دار شخص گھر کے اپنے ساتھ لیے اور انہیں لیے ہوئے یہ باتیں بھی نہ ہوتی کہ اس لیے کہ وہ خیال ہوتا ہے اہل ممبر کا کہ کوئی مفتی پہلے تو نہیں تو دو آدمی ان میں سے لیے ہوئے اپنے ساتھ لائے اور ایمان کے سامنے پیش کیے اور موقع مولا مدت مل گئی یعنی میں تو کہتا ہوں کہ ایسے خوش آئے جیسے برا پسا کر کے آ رہے ہیں اب پوری رات گزاری اس اعتماد کے ساتھ کہ ارے ایک ہی رات کی تو بات ہے میں نے ہی تو مہلت حاصل کی ہے صبح مجھے دیکھنا پھر کیا ہوتا اب صبح رات اور ایمان نے ناپاتے لگتی ہے خطبہ پڑھنے کے لیے اب یہ ذہن کہتا ہے کہ ہاں یہ تو عثمان ہے ان کو تو عثمان میں حجت کی منزل ہے طے کرنا ہی ہے اگر یہ بھی صحیح وہ مانیں گے تو نہیں تو ان کی ذہنیت معلوم مولا نے جا کے خطبہ پڑھا یہی کہ پورے دن کی کیا ضرورت ہے جن کی کیا ضرورت ہے اب کوئی اثر نہیں ہوا یہاں تک کہ ادھر سے تیر چلا سردار لشکر نے تیر چلا اب طے ہو گیا کہ ہاں اب گویا عملی اقدامات بھی جن کا ہو گیا اب ادھر سردی میں لشکر بھی ادھر بھی سردی میں فوج ہو گئی اب وہ بہتر ہے کوئی کہے گا فوج کر کہتا ہوں مولا اپنے بہتر کو ماض اللہ بے حقیقت سمجھتے تو میں میمنا کیوں بنا تھے میں ترا کیوں بنا تھے ان کے نزدیک وہ 30,000 بلی تھے اپنے بہتر بہت تھے انہوں نے اسی طرح ترتیب میں پہنچ اب یہ ہے اب بات کبھی بڑھ رہا ہے کہ ہاں اب جنگ ہوگی مگر جب سب ہوتے تقسیم ہو گئے دبا امام فرماتے ہیں لو عباس یہ علم تم اپنے ہاتھ میں لو بس یہ علم کا ملنا نہیں تھا عباس رضی اللہ میرے پیر میں زمین ہے پاؤ مگر عطیہ مولا عطیہ خدا ہے اور کیا کہیں گے مولا مجھے تو جنگ کرنا ہے علمدار ہو کے کیا کروں گا نہ ان کے اب زبان سے حضور یہ ان کی وفاداری کے خلاف بس پڑھ کے علم دیا اور علم لے کے پڑے ہو گئے اب انصاف کیجیے کہ اثار شہید ہو جا رہے ہیں اور اب بات علم کو لیے سوالے ہوئے گویا اپنے جذبات کے قربانی ہیں جو علم کے عزت کے اوپر قربان ہو رہے ہیں تو عباس کا جہاد وہ نہیں ہے جو میدان میں ہوا عباس کا جہاد یہ ہے ارے گھوسین کے بچپن ساتھی حبیب ان کی لاش آ گئی اور عباس کہتے ہیں میں لوگ کو غلام کہتا ہوں تو میں علم کو بنانے کھڑا رہا ہوں جو غلامی ابوذر تک مولا کا قربان ہو گیا اور عباس علم کو دبانے کھڑے ہوئے ابھی نبی زبان سے بھی نہیں کہتے کہ مجھے اجازت دیجیے ارے مجھے اجازت نبی دینا ہوتی تو اگر تعلیم کیوں بتاتے مگر جب تک آسان میں سے ایک بھی رہا عباس نے درخواست بھی نہیں دی لیکن جب دل کے ٹکڑوں کی باری آئی تو اب عباس کے دل میں دل جان کے دیکھیے کہ ہو نہ محمد کے علاقے آ جائیں اور خدا کے قسم ہو نہ محمد کی لاش کی دم پورا کا آروپ نہیں کرتے میں کہتا ہوں ارے زینب کا ہر دم کی لاش آ جائے اور آپ بات کر رہے ہیں
یہ تو خدا ہی مدد کر سکتا ہے ان کے سر کی، خدا ہی مدد کر سکتا ہے ان کے روحا کی، مگر ہم دفاع کہتے ہیں جب دل کے جھوڑے جا رہے ہیں تو ہر دفعہ کرتے ہیں کہ مولا ہمیں کہہ دیں، اور مولا بالکل بازار کا آئی نہیں جواب کہ تم تو علمدار ہو، اور اب بار یہ پانی ہو کے خاموش، یہاں تک کہ اب یتیم احمد کے لاش آ گئے، مطلب تکانے تو ابھی تک کرتے رہے، مگر ہر فضل الرحمان تنقید کے ساتھ تقاضا کیا، اب جو جملہ ہے وہ پیش کرتا ہوں، نتیجہ شان جلال عباس کے کچھ خلاف نظر آ رہا ہے جو لفظ سب کروں، مگر کیا کروں، صورت واقعہ الفاظ سے جو ظاہر ہوتی ہے، کہتے ہیں مولا اب تو عزیزوں کے غم اٹھاتے اٹھاتے عباس کا سینا تنگی کرنے لگا، اب کن الفاظ سے ڈر رہا تھا ابھی کسان وغیرہ کے عباس کے میرے خلاف نہ ہوں، تو میں ان الفاظ سے محسوس کر رہا کہ جیسے سپاہی اپنے سردار کے سامنے ہتھیار کھول کے رکھتے، جیسے ادارے آجی تھی مولا اب تو عباس کا سینا تنگی ہونے لگا ہے، عزیزوں کے سامنے اٹھاتے اٹھاتے، لہذا اب تو اجازت دیجیے، اللہ اور یہ جملہ یہاں کہوں گا